नहमदुहु व नुसल्ली अला रसूलिहिल करीम अम्मा बाद। पारा नंबर 12 सूरह हूद आयत नंबर 6। अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। वमा मिन दाब्बतिन फिल अर्ज़ि इल्ला अलल्लाहि रिज़्क़ुहा व यअलमु मुस्तक़र्रहा व मुस्तौदअहा कुल्लुन फ़ी किताबिम मुबीन। सदक़ल्लाहुल अज़ीम। गुज़श्ता सबक में अल्लाह ताला ने पारा नंबर 11 के आखिर में मुशरिकीन और मुनाफिकीन के हालात बयान फरमाए, जिनका दावा ये था कि जब हम छुप कर कोई अमल करते हैं तो अल्लाह की ज़ात हमें कैसे देख लेगी, उसको कैसे पता चल जाएगा। अल्लाह ने उसका जवाब दिया कि इन्नहु अलीमुम बिज़ातिस सुदूर। आप ऐसी बातें करते हो, अल्लाह की ज़ात तो सीनों के राज़ों से भी वाकिफ़ है, अल्लाह को तो वो सब कुछ भी मालूम है। और आज के सबक में अल्लाह ताला ने एक और मिसाल देकर इंसान की इस्लाह फरमाई कि ए इंसान, तू अपनी बातों से कहता है कि मेरी बातों को अल्लाह ताला को कैसे इल्म होगा। तू ये देख कि अल्लाह ताला ने रिज़्क़ अपने ज़िम्मे लिया, और सिर्फ तेरा नहीं लिया बल्कि तमाम मखलूक़ात का रिज़्क़ अल्लाह ने अपने ज़िम्मे लिया। इस ज़मीन पर, ज़मीन की तह में और फ़ज़ा में जहाँ कहीं जो मखलूक आबाद, उन सब की रिज़्क़ की ज़िम्मेदारी अल्लाह ताला पर है। और वो मखलूक़ात कितनी हैं, उनको क्या रिज़्क़ चाहिए, उनको क्या रोज़ी चाहिए, ये अल्लाह की ज़ात को मालूम है। और किस वक़्त किसको क्या देना है, उसको किस चीज़ की ज़रूरत है, ये अल्लाह ताला की ज़िम्मेदारी है। तो अल्लाह ताला इंसान को बतौर इस्लाह के एक तो ये मसला समझाना चाहते हैं कि तुझे शैतान ने धोखे में डाल दिया कि अल्लाह की ज़ात तेरी ख़बर से कैसे वाकिफ़ है। अल्लाह की ज़ात ख़बर से वाकिफ़ होना ये तो बहुत आसान, अल्लाह ताला को तो ये भी मालूम है कि तुम्हें रिज़्क़ क्या चाहिए। अब रोज़ रिज़्क़ के बारे में इंसान को ये मसला बड़ी जल्दी और आसानी के साथ समझ आ जाता है कि दुनिया में कितनी मखलूक़ात हैं जो हज़ारों की तादाद में हैं, जिनको रिज़्क़ की जो जो ज़रूरत पेश आती है वो अल्लाह ताला ने अपने ज़िम्मे लिया। फरमाया वमा मिन दाब्बतिन, नहीं है कोई चलने वाला, फिल अर्ज़ी, ज़मीन की पुष्ट पर, इल्ला अलल्लाहि रिज़्क़ुहा, मगर अल्लाह के ज़िम्मे उसका रिज़्क़ है। दाब्बा कहते हैं ज़मीन पर चलने वाला, यानी हर जानदार, खा वो छोटा है खा वो बड़ा है, खा वो पाँव से चलता है खा वो पेट के ज़रिए चलता है, जिस तरीके से भी चले उसका रिज़्क़ अल्लाह के ज़िम्मे है। अल्लाह ताला ने ये मसला समझाकर इंसान को ये बता दिया कि एक ड्यूटी हमने अपने ज़िम्मे ली है और एक ड्यूटी इंसान की ज़िम्मेदारी में है। इंसान के ज़िम्मे क्या है, वमा खलक़तुल जिन्न वल इंस इल्ला लियअबुदून। जिन्नात और इंसानों को अल्लाह ताला ने अपनी इबादत के लिए पैदा किया। और अल्लाह ताला ने इंसान के रिज़्क़ की ज़िम्मेदारी भी खुद ली, और इंसान को ये नहीं कहा कि तेरा रिज़्क़ हमारे ज़िम्मे। कुरान पाक में ये तो मुख्तलिफ़ मकामात पर अल्लाह ने बयान फरमाया, और यहाँ अल्लाह ताला ने मुतलक इंसान को ये बात समझा दी, सिर्फ तेरा ही नहीं, ज़मीन पर बसने वाले हर जानदार चीज़, उसका रिज़्क़ हमारे ज़िम्मे, उसकी रोज़ी रोटी हमारे ज़िम्मे, उसका जो भी खाना है वो हमारे ज़िम्मे है। अब इंसान को अल्लाह ताला ये समझाना चाहते हैं कि जो रब तमाम मखलूक़ात को रिज़्क़ दे रहा है और उनकी ज़िम्मेदारी उठा रहा है, ए इंसान, तू तो अशरफुल मखलूक़ात है, तू तो तमाम मखलूक़ात का सरदार है। तुझे हमने तमाम मखलूक़ात से अक्ल व शऊर भी ज़्यादा दे रखा है, तुझे हमने समझ बूझ भी ज़्यादा दे रखी है, तुझे हमने मुकल्लफ भी ज़्यादा बनाया है, और तेरे ज़िम्मे हमने कुछ आमाल भी लगाए हैं। बाकी जितनी मखलूक़ात हैं उनकी ज़िम्मेदारी ये नहीं है कि फ़लाँ ने ये करना है, फ़लाँ ने ये करना है, फ़लाँ ने ये करना है। एक इंसान और जिन्नात ये ऐसे हैं कि इनकी ज़िम्मेदारी भी लगाई गई
کہ تمہیں ہم نے پیدا کیا تو اپنی بندگی اور عبادت کے لیے پیدا کیا۔ تو یہاں اللہ پاک نے فرمایا کہ رزق ہمارے ذمے ہے۔ رزق لغت میں اس چیز کو کہا جاتا ہے جس سے جاندار اپنی غذا حاصل کرے اور جس کے ذریعہ اس کی روح کی بقا اور جسم میں نشو و نما ہو سکے، بڑھوتری ہو سکے۔ رزق کے لیے یہ ضروری نہیں ہے کہ جس کا رزق ہے وہ اس کا مالک بھی ہو، کیونکہ تمام جانوروں کو رزق تو دیا جاتا ہے لیکن وہ اس کے مالک تصور نہیں کیے جاتے، ملکیت نہیں ہے۔ اسی طرح چھوٹے بچے کو رزق کا مالک نہیں شمار کیا جاتا، تو رزق اس کا ہے لیکن ضروری نہیں کہ وہ ہر موقع پر اس کا مالک بھی ہو۔ اسی طرح ایک اور بات بھی ذہن کے اندر رکھنی ہے کہ رزق تو ہوگا لیکن اس میں ضروری نہیں کہ ہر موقع پر وہ حلال ہو۔ ایک ہی چیز ہے، اس کو ایک اینگل سے دیکھیں گے وہ حلال ہوگی اور اس کو دوسرے اینگل سے دیکھیں گے وہ حرام ہو جائے گی۔ جیسے ایک آدمی کے لیے کھانا کھانا جائز تھا لیکن دوسرا آدمی آیا، اس نے اس کا وہ کھانا چرا لیا اور چرا کے اس نے کھانا شروع کر دیا، اس کے لیے وہی کھانا حرام بن گیا۔ ایک آدمی نے پھل رکھا اپنے لیے، اس کے لیے وہ پھل کا کھانا حلال تھا، دوسرے آدمی نے اس کا پھل چرا لیا، اس کے لیے وہ پھل کا کھانا حرام بن گیا۔ تو ایک ہی چیز ہے، وہ ایک طرف سے دیکھیں اس کو تو حلال ہے اور دوسری طرف سے حرام ہے۔ اسی طرح اگر انسان اپنے حرص اور لالچ کے ذریعے سے کسی چیز کو حاصل کرتا ہے اور حلال حرام کی تمیز نہیں کرتا تو یہ انسان بھی اللہ تعالیٰ کے رزق کے اوپر ناشکری کا دعویٰ کر رہا ہے۔ ایک بات یہاں پہ اور کہ جب اللہ تعالیٰ نے قرآن پاک کی اس آیت مبارکہ میں وعدہ فرما لیا وَمَا مِن دَابَّةٍ فِي الْأَرْضِ إِلَّا عَلَى اللَّهِ رِزْقُهَا، کہ ہر جاندار کی رزق کی ذمہ داری ہماری، تو ہم بہت سے لوگوں کو دیکھتے ہیں، بہت سی مخلوقات کو دیکھتے ہیں کہ وہ کھانا نہ ہونے کی وجہ سے مر جاتے ہیں، بھوکے مر جاتے ہیں۔ تو جب اللہ نے ذمہ داری اٹھائی تھی تو پھر کسی کو بھوکا نہیں مرنا چاہیے تھا، یہ سوال پیدا ہوتا ہے۔ اس کا جواب یہ ذہن کے اندر رکھیے کہ اللہ تعالیٰ نے قرآن پاک میں اعلان فرما دیا الا وَإِنَّ نَفْسًا لَن تَمُوتَ حَتَّى تَسْتَكْمِلَ رِزْقَهَا، کہ دیکھو کسی انسان کو موت نہیں آ سکتی جب تک اس کا لکھا ہوا رزق مکمل نہ ہو جائے۔ جو اللہ نے رزق لکھا ہے وہ مکمل ہوگا تو اس کو موت آئے گی۔ اب اللہ تعالیٰ نے جتنا کسی انسان کا رزق لکھا ہے وہ اس کو پہنچ کر رہنا ہے۔ اب ہوا کیا کہ ایک انسان کا رزق ختم ہو گیا، اب آگے موت کے اسباب ہیں مختلف۔ کسی کو موت آ گئی خدا نہ خواستہ ایکسیڈنٹ ہونے کی وجہ سے، کسی کو موت آ گئی ہارٹ اٹیک کی وجہ سے، کسی کو موت آ گئی کسی سبب کی وجہ سے، تو اسی طرح اس کی موت کا سبب بن گئی بھوک۔ تو یہ اسباب آگے الگ الگ ہیں۔ اللہ نے رزق کی ذمہ داری لی لیکن اس کا ایک پیمانہ رکھا تھا کہ اس پیمانے تک اس کا رزق ہے، اس کے اوپر اس کو رزق نہیں ملے گا۔ تو اللہ نے رزق اس کا جب پورا ہوا بند کر دیا، اب وہ بھوک کی حالت میں مر گیا۔ تو بھوک ایک سبب بن گئی اس کی، جس طرح دوسرے اسباب بنتے ہیں اسی طرح یہ بھی ایک سبب بن گیا۔ تو اس میں یہ اشکال نہیں لازم آیا کہ جب اللہ تعالیٰ نے ذمہ داری اٹھائی تو اس کو رزق کیوں نہیں ملا، اس کا سبب ہی یہی بننا تھا کہ بھوک کی حالت میں اس نے مرنا تھا۔ تو اللہ تعالیٰ نے دنیا میں اسباب جتنے بھی ہیں وہ بھی اپنے پاس رکھے، مسبب الاسباب ہیں، اور رزق کی ذمہ داری اللہ تعالیٰ نے اپنے پاس رکھ کے ہمیں یہ مسئلہ سمجھا دیا کہ رزق ایک ایسی چیز ہے جس کی وجہ سے تم ایک دوسرے کے ساتھ دشمنیاں کرو گے۔ تو دیکھو رزق ہم نے اپنے ذمہ لیا ہے، اب انسان نے کیا کیا کہ جو ڈیوٹی اللہ تعالیٰ نے اپنے ذمہ لی تھی وہ انسان نے اپنے کندھوں پہ ڈال لی، اور جو انسان کو دی تھی ڈیوٹی وہ انسان نے چھوڑ دی۔ انسان نے کہا جی روزی روٹی یہ تو ہم خود ہی کریں گے۔ پھر انسان کو خود کرنے کی ضرورت ہے، اس میں کوئی شک نہیں، لیکن اس قدر اس میں مگن ہو جانا کہ اللہ کے احکامات کو بھول جانا، یہ ہے اللہ تعالیٰ کی نافرمانی کے اندر آتا۔
باقی اسباب اختیار کرنا یہ ضروری ہیں۔ ہاں کچھ اللہ والے ایسے ہیں کہ ان کو اللہ تعالیٰ بغیر اسباب کے بھی رزق مہیا کرتے ہیں، لیکن وہ توکل کے جب اعلیٰ درجے پر فائز ہو جاتے ہیں تو پھر یہ انعامات انسان کو ملتے ہیں۔ جس طرح حضرت ابراہیم بن ادم رحمہم اللہ تعالی یہ وقت کے بادشاہ تھے۔ جب آپ نے تاج و تخت چھوڑا اور چھوڑ کر آپ پہلے دن جنگل تشریف لے گئے، اللہ کی عبادت کرنے کے لیے تنہائی میں تشریف لے گئے، تو فرماتے ہیں بزرگان دین کہ اللہ تعالیٰ نے غیبی خزانوں سے جب ان کے لیے رزق بھیجا تو جنت سے جو اعلیٰ قسم کے کھانے ان کے لیے تیار ہو کر آئے، پورا جنگل اس کی خوشبوؤں سے مہک اٹھا۔ وہاں پر پہلے ایک اللہ والا تھا اور وہ اللہ کی عبادت کیا کرتا تھا، اس کے دل میں یہ بات آئی کہ آج پہلے دن یہ آئے ہیں اور ان کا اتنا پروٹوکول کہ اتنی خوبصورت قسم کے اور خوشبوؤں والے کھانے ان کو دیے جا رہے ہیں، اور میں اتنے عرصے سے اللہ کی عبادت کر رہا ہوں، مجھے 2 روٹیاں غیب سے صبح کو ملتی ہیں، 2 روٹیاں شام کو ملتی ہیں۔ تو غیب سے آواز آتی ہے، بندے اپنے دل کو صاف کرو، یہ دیکھو کہ تم کیا چھوڑ کر آئے تھے میرے در پر، اور یہ کیا چھوڑ کر آئے ہیں میرے در پر۔ جب تم میرے در پر آئے تھے 2 روٹیاں صبح کھاتے تھے، 2 شام کو کھاتے تھے، اور میری بندگی کرنا شروع کی، میرا نام لینا شروع کیا، ہم نے غیبی خزانے کھول دیے، 2 روٹیاں صبح ملتی ہیں، 2 شام ملتی ہیں۔ اور یہ کیا چھوڑ کر آئے؟ یہ تاج و تخت بادشاہت چھوڑ کر میرے دربار میں آئے، خوشبوؤں والے کھانے دنیا کے چھوڑ کر میرے دربار میں آئے ہیں۔ جیسا آتے ہیں ہم ایسا ہی پروٹوکول دیتے ہیں۔ یہ اللہ تعالیٰ کے انعامات۔ تو اللہ تعالیٰ کے غیبی خزانے بہت وسیع ہیں، لیکن وہ جب توکل کے اعلیٰ درجے پر انسان فائز ہو جاتا ہے پھر اسباب اللہ تعالیٰ ختم فرما دیتے ہیں۔ ایک صحابی ہیں حضرت ابو موسیٰ اشعری رضی اللہ تعالیٰ عنہ، ان کے قبیلے اشعریہ، اس کے کچھ لوگ مدینہ طیبہ آتے ہیں، مدینے سے باہر انہوں نے قیام کیا، کھانا پینا ختم ہو گیا تو انہوں نے ایک آدمی کو آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس بھیجا کھانا لینے کے لیے کہ آپ ہمارے ساتھ کچھ تعاون کریں، ہمارا کھانا پینا ختم ہو گیا۔ اب وہ اتفاق کی بات یہ ہوئی کہ جب وہ آدمی ہمارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے در اقدس پر آیا تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی زبان اقدس سے پارہ نمبر 12 یہ پہلی آیت مبارکہ میرے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی زبان اقدس پر جاری تھی، وَمَا مِن دَابَّةٍ فِي الْأَرْضِ إِلَّا عَلَى اللَّهِ رِزْقُهَا، کہ دنیا میں کوئی جاندار ایسا نہیں مگر اس کی ذمہ داری رزق کی اللہ نے لے رکھی ہے۔ یہ کانوں میں آواز پڑی اس شخص کے، وہ کہنے لگا اچھا ہم بھی جاندار ہیں، ہماری رزق کی ذمہ داری بھی اللہ نے لے رکھی ہے۔ اس کا اعتقاد میرے اللہ نے ایسا بنا دیا، وہ پلٹا اور وہیں سے واپس چلا گیا۔ دوست بھوکے بیٹھے ہیں، پوچھا بھئی کیا ماجرا ہوا، کیا بنا؟ کہنے لگا بھئی اللہ نے انتظام کر دیا ہے، اللہ دے گا رزق۔ اب کہانی کوئی نہیں بتائی کہ کیا مسئلہ کیا ہوا، جا کر بیٹھ گیا۔ تھوڑی دیر کے بعد 2 آدمی آتے ہیں، ہاتھ کے اندر ایک بہت بڑا برتن ہے، بنا ہوا گوشت اور روٹیاں تارو تازہ اور خوشبو والا کھانا۔ آ گیا کھانا، سب نے خوب سیر ہو کر کھایا، کچھ کھانا بچ گیا، ایک آدمی کو کھانا دے کر بھیجا ہمارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے در اقدس پر، جاؤ جا کر شکریہ بھی ادا کر دو اور یہ کھانا ان کی خدمت میں حاضر کر دو۔ اے اللہ کے نبی، آپ نے ہمارے پاس کھانا بھیجا، آپ کا بہت بہت شکریہ، اور یہ کھانا بچ گیا ہے، یہ کسی اور بھوکے کو کھلا دو۔ اللہ اکبر کبیرہ۔ میرے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس پہنچا تو میرے آقا نے فرمایا میں نے تو نہیں بھیجا۔ آخر اس آدمی سے پوچھا گیا، اس نے کہا میں نے قرآن پاک کی آیت آقا صلی اللہ علیہ وسلم کے زبان اقدس سے سنی، مجھے اعتقاد آ گیا کہ اللہ خود رزق دے گا۔ میرے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا قبیلہ شریعہ کے لوگوں مبارک ہو، اللہ نے غیبی خزانے سے تمہارے پاس خود اپنا رزق پہنچا دیا ہے۔ یہ اللہ نے غیبی خزانوں سے پہنچایا، یہ ہے میرا اللہ۔
जब इंसान का जितना रिज़्क लिखा है अल्लाह खुद उसको पहुंचाते हैं, असबाब बन जाते हैं, अल्लाह की जिम्मेदारी है और अल्लाह ताला उसको रिज़्क पहुंचा देते हैं। हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम मदयन शहर से चले, रात का वक़्त है, अहलिया मोहतरमा साथ हैं, एक मकाम पर आकर पड़ाव किया, सामने कोहे तूर पहाड़ है, आग नजर आई, अहलिया मोहतरमा को वहां बिठा दिया, आप मेरा इंतजार करें, मैं वहां से आग लेकर आता हूं, सर्दी है आग जलाएंगे। आग जल रही है, किसी से रास्ता पूछ कर आता हूं, मिस्र शहर को कौन सा रास्ता जा रहा है। वहां अल्लाह ताला की तजल्लियात का मुशाहिदा हो गया, अल्लाह से हम कलाम हो गए, अल्लाह ने नबी बना दिया। अल्लाह से बातें करते हुए दरमियान में अल्लाह के इस प्यारे कलीम सैयदना मूसा अलैहिस्सलाम को अपनी अहलिया का ख्याल आता है, उनको खाने की जरूरत होगी, मैं इधर मशगूल आके हो गया, वो उनको खाना कैसे मिलेगा। अल्लाह ने फरमाया मेरे प्यारे कलीम, ये सामने एक पत्थर का टुकड़ा पड़ा है, अपना आसा मारिए और इसको तोड़ दीजिए। आपने उसको तोड़ दिया, उसके अंदर से एक पत्थर निकला। अल्लाह ने फरमाया इसको भी तोड़ दीजिए, उसके अंदर से एक दूसरा पत्थर निकला। फरमाया इसको भी तोड़ दीजिए, उसके अंदर से एक और तीसरा पत्थर निकला। फरमाया मेरे अल्लाह ने प्यारे कलीम इसको भी तोड़ दीजिए। जब इस तीसरे पत्थर को अंदर से तोड़ा तो उसके अंदर से एक जानदार निकला, जिसके मुंह के अंदर एक सबज पत्ता था और वो अल्लाह की हम्दो सना कर रहा था। अल्लाह ने पर्दे हटा दिए, अल्लाह ने आवाज ऊंची कर दी। प्यारे कलीम हजरत मूसा अलैहिस्सलाम उसकी आवाज सुन रहे हैं, वो अल्लाह की हम्दो सना कर रहा है, अल्लाह का शुक्र अदा कर रहा है कि अल्लाह तूने मुझे खाना अता फरमाया। अल्लाह ने दिखाया प्यारे कलीम जो अल्लाह की जात इन पत्थरों के अंदर पलने वाले कीड़े को भी याद रखती है, वो जमीन पर चलने वाले महबूब इंसान को कैसे याद नहीं रखती। अल्लाह ने जिम्मेदारी उठाई है, तो ऐसे नहीं कि अल्लाह कहीं से भूल जाए। अल्लाह ताला अपनी कुदरत से सबको रिज़्क अता फरमाते हैं। इसके बाद आ गया लफ्ज़ वयअलमु मुस्तक़र्रहा व मुस्तौदअहा। रिज़्क पहुंचाने के लिए एड्रेस और पते का होना भी जरूरी है कि बंदा कहां पर है, इसका रिज़्क कहां पहुंचाना है। फरमाया वयअलमु, अल्लाह की जात जानती है, मुस्तक़र्रहा, इसकी मुस्तकिल रहशगा, व मुस्तौदअहा, और इसकी आर्जी रहशगा। कुल्लुन फी किताबिम मुबीन। ए इंसान, हम आज भी जानते हैं और आज से हजारों साल पहले, कुल्लुन फी किताबिम मुबीन, ये सब कुछ हमने लौहे महफूज में लिखवा दिया है। चूँकि आज इंसान का ज़्यादा ताल्लुक लिखे हुए पर है, लिखे हुए पर ज़्यादा यकीन रखता है, दस्तावेज़ पर ज़्यादा यकीन रखता है, रजिस्टर पर ज़्यादा यकीन रखता है, कंप्यूटराइज सिस्टम पर ज़्यादा यकीन रखता है। अल्लाह ने फरमाया हमारे कंप्यूटर के अंदर 50,000 साल पहले ये चीज़ लिख दी गई, हमने लिख दी है सब कुछ। अब एक आदमी दुनिया के अंदर किसी गरीब को कहता है कि जनाब हमने तुम्हारे खाने की जिम्मेदारी ले ली है, पक्का पकाया खाना सुबह शाम तुम्हारे पास पहुंचेगा। लेकिन कब तक पहुंचेगा? जब तक आप इसी मकान में तशरीफ फरमा हैं, खाना यहाँ मकान में पहुंचेगा। अब बंदा किसी दूसरी जगह चला गया तो इतला देनी पड़ेगी कि मैं आप फलां मकान नंबर पे हूँ और मेरा रोजी रोटी मेरी वहाँ पे पहुँचा दी जाए। लेकिन अल्लाह की ज़ात वो खालिक हैं, वो राज़िक हैं, वो मालिक हैं, जिनको इत्तला देने की ज़रूरत नहीं। अल्लाह को पता है कि बंदा कहाँ चला जा रहा है। बंदे के पहुंचने से पहले अल्लाह की ज़ात उस बंदे का रिज़्क वहां पहुंचा देते हैं। बंदा बाद में पहुंचता है, रिज़्क पहले पहुंचता है। अल्लाह वहां रिज़्क पहुंचा देते हैं। हमने देखा नहीं, बस पे सफ़र कर रहे हैं, सफ़र करते करते दरमियान के अंदर कोई मसला पेश आया, अचानक रुके और वहां पे अल्लाह ने हमारा रिज़्क लिखा था, किसी ने कुछ खा लिया, किसी ने कुछ खा लिया, किसी ने कुछ खा लिया। कहीं से कहीं इंसान जाकर अपना दाना दन का और रिज़्क
चुनता है। तो अल्लाह के पास इंसान का मुस्तकिल पता भी मौजूद, आर्जी पता भी मौजूद। इसमें दोनों पते आ गए, एक मुस्तकिल ठिकाना इंसान का और एक आर्जी ठिकाना। आर्जी के अंदर यह भी हो सकता है एक दिन का सफ़र किया या मुस्तकिल तौर पर किसी दूसरी जगह जाकर ठहरना शुरू किया। अल्लाह ताला को ये सारे के सारे ठिकाने मालूम, और अल्लाह ताला ने उसके मुताबिक इंसान के रिज़्क़ का इंतज़ाम कर रखा है। बुखारी शरीफ और मुस्लिम शरीफ की रवायत में हज़रत अब्दुल्लाह बिन मसऊद रज़ी अल्लाह ताला अन्हु रवायत करते हैं, नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इरशाद फरमाते हैं कि एक फरिश्ता जब इंसान के आज़ा की तकमील हो जाती माँ के पेट में, तो 4 चीज़ें अल्लाह ताला इंसान की उस फरिश्ते को फरमाते हैं लिख दो। वो लिख लेता है। नंबर 1, इसका अमल अल्लाह ताला लिखवा देते हैं, जो कुछ वो करेगा। अल्लाह की कुदरत और इल्म देखें कितना मजबूत है, अल्लाह की कुदरत कितनी मजबूत। अभी माँ के पेट में दुनिया में आया नहीं, अल्लाह पहले लिखवा रहे हैं ये बंदा अमल ऐसे ऐसे करेगा। नंबर 2, उम्र कितनी होगी, साल कितने होंगे, महीने कितने होंगे, दिन कितने होंगे, मिनट कितने होंगे, सांस कितने लेगा, ये जहां तक लिख दिया जाते हैं। नंबर 3, कहां मरेगा, कहां दफन होगा। नंबर 4, इसका रिज़्क़ कितना होगा, किस किस तरीके से इस तक पहुंचेगा। ये अल्लाह ताला उसके उस वक़्त लिखवा देते हैं, और लौहे महफूज में हज़ारों साल पहले से अल्लाह ताला ने ये सब कुछ इससे पहले भी लिखवा दिया। कुल्लुन फी किताबिम मुबीन, ये सब कुछ लौहे महफूज में लिखा हुआ है। वहुवल्लज़ी खलक़स समावाति वल अर्ज़ फी सित्तति अय्याम, अल्लाह की ज़ात वो है जिसने पैदा किया आसमानों को, बनाया आसमानों को, वल अर्ज़ और ज़मीन को, फी सित्तति अय्याम, इन 6 दिनों में। वकान अर्शुहु अलल माई, और था उसका अर्श पानी पर। जिस वक़्त अल्लाह ताला ने 7 आसमान 7 ज़मीनें बनाई, उस वक़्त अल्लाह ताला का अर्श पानी पर था। रवायात में ये बात आती है, एक हीरा था, अल्लाह ताला ने उसके ऊपर तजल्ली फरमाई तो वो पानी बन गया। उसके ऊपर अल्लाह ताला ने उससे पहले हवा को पैदा किया, हवा के ऊपर अल्लाह ताला ने पानी को ठहराया, और उस पानी के ऊपर अल्लाह ताला ने अपने अर्श को ठहराया, और फिर अल्लाह ताला ने 7 आसमान 7 ज़मीनें बना दी, और ये 6 दिन के अंदर अल्लाह ताला ने सब कुछ पैदा फरमा दिया। वकान अर्शुहु अलल माई, अल्लाह का अर्श पानी पर था। ये पानी वो नहीं जो हम इस्तेमाल करते हैं या समुद्र में हमें नज़र आता है, ये पानी एक अलग अल्लाह की मखलूक है। लियब्लुवकुम अय्युकुम अहसनु अमला, अल्लाह फरमाते हैं आसमान क्यों पैदा किए गए, ज़मीन क्यों पैदा की गई, अल्लाह का अर्श कुर्सी, और ये सारा निज़ाम किस लिए पैदा किया गया। लियब्लुवकुम, ताकि अल्लाह तुम्हें आजमाए, अय्युकुम अहसनु अमला, कि कौन है तुम में अच्छे अमल करने वाला। अहसन अमल किसका है, अल्लाह आजमाना चाहते हैं। इन सारी मेरी कुदरतों को देखकर मुझे तौहीद वाला रब कौन मानता है, मुझे एक रब कौन मानता है, इन सारी निशानियों को देखकर मुझे माबूद कौन मानता है, मसजूद कौन मानता है, ये अल्लाह ताला आजमा रहे हैं। और यहाँ अल्लाह ने शर्त लगाई कि हम देखते हैं कि अहसन अमल किसका है। एक है कसरत अमल, अमाल बहुत कसीर हैं, लेकिन इखलास नहीं है, रियाकारी का शुबा है। ऐसे अमाल अल्लाह ताला को पसंद नहीं है, इंसान के मुंह पर मार दिए जाएंगे। रियाकारी अल्लाह को पसंद नहीं, वो तो शिरक का शुबा बच जाती। अल्लाह फरमाते हैं लोगों को दिखा रहे हो, जाओ लोगों को दिखाते रहो, हम नहीं देखेंगे तुम्हारे अमल। इसलिए अल्लाह वो अमल देखते हैं कि जो इंसान ने अल्लाह की रज़ा के लिए किए हों, वो भले से थोड़े भी हों, लेकिन वो अहसन अमल शुमार होगा जिसके अंदर जितना ज़्यादा इखलास होगा। इसलिए इंसान अगर आमाल के ढेर नहीं कर सकता तो कोई बात नहीं, थोड़े कर ले, लेकिन इखलास के साथ करे, सिर्फ अल्लाह को दिखाने के लिए करे, तो वो इंसान के अहसन आमाल के अंदर शुमार होंगे। और दूसरी बात ये ज़हन के अंदर रखें कि आमाल के अंदर दवाम और हमेशगी इख्तियार करें। कुरान पाक की तिलावत रोज़ाना करें, अगरचे एक रकू की करें। अम्मा आयशा सिद्दीक़ा रज़ी अल्लाह ताला अन्हा इरशाद फरमाती हैं कि अल्लाह के नज़दीक महबूब ये है
کہ اعمال کے اندر دوام ہو، ہمیشگی ہو، اگرچہ وہ کم ہی کیوں نہ ہو۔ آپ درود پاک پڑھتے ہیں، ایک دن تو 1000 پڑھ دیا، اور اس کے بعد دوسرے دن کی باری آئی بالکل ہی چھوڑ دیا، ہفتہ پھر پڑھا ہی نہیں۔ اس سے بہتر ہے کہ آپ 1000 پڑھنے کی بجائے 100 کی تعداد رکھ لیں، 100 کی تعداد پڑھیں، لیکن روزانہ پڑھا کریں۔ اصل اللہ تعالیٰ کو محبوب عمل وہ ہے جس کے اندر ہمیشگی ہو، اگرچہ وہ کم ہی کیوں نہ ہو، کم ہوگا کوئی بات نہیں، لیکن ہمیشگی بھی ہو اور اللہ کی رضا کے لیے ہو، اخلاص کے ساتھ ہو، یہ عمل احسن عمل کے اندر شمار ہوگا۔ وَلَئِن قُلْتَ إِنَّكُمْ مَبْعُوثُونَ مِن بَعْدِ الْمَوْتِ، اور اگر تو کہے، وَلَئِن قُلْتَ، اور اگر تو کہے، إِنَّكُمْ مَبْعُوثُونَ، بے شک تم اٹھائے جاؤ گے، من بعد الموت، مرنے کے بعد۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم مشرکین مکہ کو فرماتے، لوگو تیاری کر لو، مرنے کے بعد اٹھائے جاؤ گے، اللہ کے سامنے کھڑے کیے جاؤ گے، اور حساب و کتاب ہوگا۔ لَيَقُولَنَّ الَّذِينَ كَفَرُوا، تو کہتے ہیں وہ کافر لوگ، إِنْ هَذَا إِلَّا سِحْرٌ مُبِينٌ، نہیں ہے یہ مگر واضح جادو ہے۔ یہ قرآن پاک جو ایسی باتیں کرتا ہے نا، ہم اس کو مانتے تو نہیں، لیکن اس کے اندر تاثیر بہت ہے، تو اس لیے تاثیر کے اعتبار سے یہ جادو ہے۔ تو اللہ نے فرمایا وَلَئِنْ أَخَّرْنَا عَنْهُمُ الْعَذَابَ إِلَىٰ أُمَّةٍ، اور اگر ہم مؤخر کر دیتے ہیں، روک دیتے ہیں، عنہم ان سے، العذاب عذاب کو، إِلَىٰ أُمَّةٍ مَعْدُودَةٍ ایک محدود مدت تک عذاب کو روک دیتے ہیں۔ وہ دنیا میں اپنی چلاکیاں کر رہے ہیں، خود عذاب مانگ بھی رہے ہیں، سب کچھ کر رہے ہیں، لیکن ہم روک دیتے ہیں۔ لَيَقُولُنَّ مَا يَحْبِسُهُ، تو کہنے لگتے ہیں کس چیز نے روک دیا اس کو، عذاب کیوں نہیں آ رہا؟ جس طرح مشرکین مکہ نے اللہ تعالیٰ سے خود عذاب مانگا تھا کہ ہمارے اوپر آسمان سے پتھروں کی بارش برسا دیں، اللہ تعالیٰ نے نہیں برسائی، اور وجہ بیان فرما دی کہ 2 وجہ ہیں، ایک تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم خود موجود ہیں، نبی کے ہوتے ہوئے ہم کسی کو عذاب نہیں دیتے، اور دوسری وجہ یہ ارشاد فرمائی کہ یہ لوگ خود استغفار کرتے ہیں، جب استغفار کر رہے ہوں تو ہم ان کو عذاب نہیں دیتے۔ علماء اکرام فرماتے ہیں مشرکین مکہ سے 2 وجہ سے اللہ نے عذاب اٹھا لیا تھا، خود مانگنے کے باوجود بھی عذاب نہیں دیا۔ ان میں سے ایک وجہ امان کی، میرے پیارے پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم کی ذات اقدس تھی، وہ تو ختم ہو گئی، اور دوسری صورت استغفار کی، وہ آج بھی موجود اور قیامت تک موجود رہے گی، کہ جب تک دنیا استغفار کرتی رہے گی اللہ کا عذاب نہیں آئے گا۔ عذاب سے محفوظ رہنے کے لیے بہترین چیز استغفار ہے۔ الا یوم یاتیہم، الا سنو، یوم جس دن، یاتیہم آئے گی ان پر، لیس مصروفا پھر نہیں پھیرا جائے گا۔ یہ جو عذاب کو مانگ رہے ہیں نا، جس دن یہ عذاب آئے گا پھر ان سے پھیرا نہیں جائے گا۔ وحاک بہم ما کانوا بہ یستہزئون، اور گھیر لے گی ان کو ما وہ چیز، کانوا بہ یستہزئون جس کا وہ مذاق اڑایا کرتے تھے، جس کا دنیا میں مذاق اڑاتے تھے، وہی عذاب ان کو گھیر لے گا، اور گھیر کر ان کو جہنم کے اندر پہنچا دے گا۔ اللہ تعالی ہمیں صحیح سمجھ نصیب فرمائے، آمین۔ وما علینا الا البلاغ المبین۔